ਫੜ ਕੇ ਲਿਜਾ, ਫੜ ਕੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਿਜਾ ਇਹਨੂੰ। ਕਿਸੇ ਫੜ ਕੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਛੁਰੀ ਵੀ ਮਾਰ ਦੇਣੀ, ਇੱਥੇ ਵੱਜ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਛੁਰੀ। ਉਹ ਬਗੈਰਤਾ, ਉਹ शut the fuck up you idiot, भैन ही हो यार दले। हमारे वजीर दिफा जाएं तो लंदन की ट्यूब में उन्हें धमकियां दी जाएं, चाकू से हमले की बात उन पर की जाए। ख्वाजा आसिफ पाकिस्तानी हाई कमीशन भी गए, उनके साथ मारपीट हुई, गाली गलौज हुई, उनको चाकू लेके मारने की कोशिश की गई लंदन के एक मेट्रो स्टेशन में। हम ऐसी स्टेज पर जैसे कहा कि हम पहुंच चुके हैं कि हम तो घर के खजाने बेचने पर आ गए सूद की अदायगी के लिए, लेकिन फिर भी वो सूद कभी अदा नहीं होगा, क्योंकि जो लोग इस वक्त पाकिस्तान को चला रहे हैं वही सबसे बड़ा कैंसर है। तो पहले आपको पाकिस्तान में माशी इमरजेंसी नाफिज करनी। पाकिस्तान का पॉलिटिशियन, पाकिस्तान का आर्मी सीनियर्स, वो अपने आप में अपनी खुद की कंट्री के लिए बहुत बड़े दुश्मन है, बहुत बड़ी गंद है। ना केवल पाकिस्तानी लंदन के पाकिस्तानीज हैं, उनकी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग हेट्रेड उस गवर्नमेंट और उस गवर्नमेंट के लोगों में है। डेली बेस पे 20 मिलियन या 20 मिलियन से ज्यादा जो पोर्नोग्राफिक वेबसाइट्स हैं वो विजिट की जाती हैं, देखी जाती हैं वीपीएन के थ्रू। हालांकि पाकिस्तान में इंटरनेट इतना सस्ता नहीं है, बहुत महंगा है, लेकिन फिर भी देखी जाती हैं। उनको पता है ये पाकिस्तानी तो सारा वक्त गाली गलौज करते रहते हैं, ये तो दिस नथिंग न्यू। तो कंप्लेन करना जरूरी है ताकि नोटिस में आ जाए, कल को खुदा न ख्वास्ता को पागल बंदा कर ही ना दे। लेकिन ये सारा कुछ हमने किया तो खुद ही है, इसमें तो हम बाहर की किसी हुकूमत को, बाहर के किसी शख्स को तो इल्ज़ाम नहीं दे सकते। हमने बाकायदा प्लान के तहत एक यहाँ पे कैंपेन चलाई, कई सालों तक लोगों को ट्रेन किया, उनको बताया कि आज फ़लाँ बंदे के ख़िलाफ़ ट्रेंड बनेगा और उसका नाम ये रखा जाएगा, उसको ये गाली दी जाएगी। दोस्तों, आप सब जानते हैं लगातार पाकिस्तान की जनता अपने रूलिंग एलिट और पाकिस्तानी आर्मी से तंग आ चुकी है और अब अपने देश के रूलर्स को गालियां दे रही है। हमने देखा कई सारे वीडियोस में जहां पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और पाकिस्तानी आर्मी के जनरल बाजवा को गाली दी जा रही है पाकिस्तानियों द्वारा, और बाहर के कंट्रीज जैसे कि लंदन और अन्य देशों में। इसी तरह से दोस्तों, अब एक और वीडियो हम सबके सामने आई है जहाँ पर एक पाकिस्तानी अपने ही डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ को गालियाँ दे रहा है और इसके साथ साथ उससे धक्का मुक्की भी कर रहा है, और यहाँ तक कि और ये भी बोल रहा है कि ये चोर को यहाँ से ले जाओ वरना कोई इसे चाकू मार देगा, और काफ़ी सारे गालियाँ भी दे रहा है, जो कि ये दिखाता है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट की इमेज पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है पाकिस्तानी जनता में, और अब पाकिस्तान की जनता अपने गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ बगावत कर रही है। तो चलिए इसी पर आगे पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह के मज़ेदार वीडियोस के लिए। हमारे वजीर दिफा जाएं तो लंदन की ट्यूब में उन्हें धमकियां दी जाएं, चाकू से हमले की बात उन पर की जाए। ख्वाजा आसिफ पाकिस्तानी हाई कमीशन भी गए, फिर उन्होंने लंदन पुलिस को भी रिपोर्ट फाइल कर दी है और बाकायदा कहा जा रहा है कि आइडेंटिफाई भी कर लिया गया है कि किस शख्स ने धमकी दी। लेकिन एक तरफ हम देखते हैं मोहसिन नकवी साहब सख्त इकदाम का इंदिया देते हैं, हमारी वजारत ख़ारिजा भी ये कहती है कि बहुत सख्त इकदाम किए जाएंगे ताकि तदारुक हो सके आइंदा इस तरह के वाक़यात का। और सेठी साहब दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इस नौइयत के वाक़यात बढ़ रहे हैं। जिनेवा में मुस्लिम लीग नून के हक में 4 लोग सामने आते हैं, वो लीड नहीं बनती, वो खबर नहीं बनती, लेकिन रोज़ाना इस तरह के नारे लगाना और इस तरह के जुमले कसना मुस्लिम लीग नून के लिए मामूल बन चुका है। ऐसा लगता है कि कोई सलूशन नहीं है इस मामले का। नहीं, सोल्यूशन तो निकाल लिया है ना मोहसिन नकवी ने, एग्जैजरेट करने की जरूरत नहीं है। पहले जहाँ 20 लोग होते थे अब वहाँ 4 लोग हो गए हैं। पहले जबकि जिस किस्म के लोग थे वो ड्यूअल नेशनल्स थे और वो वैसे लोग थे जो आते जाते हैं पाकिस्तान। अब मेरा ख्याल है कि वो जो आते जाते वाले हैं वो पीछे हट गए हैं और वही रह गए हैं जिन्होंने ना आना है ना जाना है, और वो थोड़ी दिलेरी के साथ अभी भी बाहर आके और कुछ ना कुछ कर रहे हैं। बट देयर हैज बीन अ सिग्निफिकेंट ड्रॉप। अब ये एवन फील्ड के ऊपर जब वो निकलने लगे वहां से तो वहां भी 8-10 लोग थे। मैंने पता किया फोन करने का, जी 12 लोग। IMF आप ये समझ लें कि ये आलमी यहूदी इदारा है, ये कोई इंसानों की या पाकिस्तान की फलाह के लिए नहीं बना है। ये इकोनॉमिक हिटमैन होते हैं, ये माशी दहशतगर्द होते हैं। इनका मकसद ये होता है कि रियासत पाकिस्तान को या किसी भी मुल्क के साथ ये जो मुआहदे करते हैं उसको अपनी ऐसी गिरफ्त में ले लें कि उसके बाद वो रियासत बिखर जाती है, अपने खजाने फरोख्त कर देती है इनको, और उसकी पूरी अवाम
بھوکی ننگی مر جاتی ہے, تباہ و برباد ہو جاتی ہے, اس میں خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے, اور پھر آخر میں باہر سے فوجیں داخل ہو کر اس ملک پر قبضہ کر لیتی ہیں. یہ سب کچھ ہم آپ کو پچھلی 2 قسطوں میں بتا چکے ہیں, تفصیل کے ساتھ, ثبوتوں کے ساتھ. اس مرتبہ ہم بات کریں گے کہ ان مسائل کا حل کیا ہے. پس چه باید کرد, اب ہم کیا کریں. بابا اقبال نے بھی وہ اپنی کتاب لکھی تھی, جب پوری امت مسلمہ کے مسائل انہوں نے بیان کر دیے تو پھر وہ کتاب لکھی پس چه باید کرد. اب امت کیا کرے جب اتنا بڑا کینسر پھیل جاتا ہے انسان کے جسم میں, جیسے یہ جو کرپشن کا کینسر ہمارے وجود میں پھیلا ہے, جو معاشی دہشت گردی کا کینسر پاکستان کے وجود میں پھیل گیا. تو آپ یہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ کینسر کو نکالنے کے لیے پہلے بڑی خطرناک سخت سرجری ہوتی ہے. آپ ٹیومر نکالتے ہیں پکڑ کے, اور سرجری سے نکالے جاتے ہیں, اور اس کے بعد پھر اس زہر کو صاف کرنے کے لیے کیمو تھراپی کی جاتی ہے. پورا جسم تکلیف اٹھاتا ہے, جسم کا ایک ایک جوڑ ہل جاتا ہے, سر کے بال گر جاتے ہیں, جسم کمزور ہو جاتا ہے. لیکن اگر زندگی بچانی ہے تو آپ کو وہ کیمو تھراپی کرنی پڑتی ہے. اسی طرح یہ پاک سرزمین کی ایک ایک جڑ میں جس طرح یہ کینسر بیٹھ گیا ہے معاشی دہشت گردی کا, اس کو نکالنے کے لیے اب کوئی سافٹ سولوشن نہیں ہے. اب آپ کو بھی ایک دہشت گرد ہونا پڑے گا اس دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے. ہم جو بھی سولوشنز یہاں بتائیں گے یہ شیروں اور دلیروں کے لیے, بزدلوں بغیرتوں کے لیے تو ہے نہیں, کیونکہ یہی وہ ذلیل قسم کی اشرافیہ ہے کہ جس نے اس پاکستانی ریاست کو غلام بنا دیا ہے. پاکستان کو توڑ کر بکھیر کر الگ الگ کرنا چاہتے ہیں یوگوسلاویہ کی طرح. تو ان سے تو توقع نہیں کی جا سکتی کہ یہ پاکستان کو ریفارم کریں گے یا پاکستان کی ترقی میں اپنا کوئی حصہ ڈالیں گے. یہ تو گدھ ہیں جو لاش نوچنے کے لیے آتے ہیں صرف. لہٰذا سب سے پہلا سٹیپ اگر پاکستان کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے تو پہلا سٹیپ اس کا یہی ہے کہ ملک میں ایک اکنامک ایمرجنسی, ایک معاشی ایمرجنسی لگانی پڑے گی. پاکستان میں ایک سخت ڈنڈے والی سرکار کو لانا پڑے گا. اگر پاک فوج یہ کام نہیں کرنا چاہتی تو پھر اس کے علاوہ اور کوئی حل ہے نہیں. پھر آپ انتظار کریں یوگوسلاویہ کی طرح, سوویت یونین کی طرح کہ حالات اس نتیجے پر پہنچ جائیں کہ اللہ نہ کرے ریاست بکھرنے لگے, پھر شاید آپ اٹھیں اس ملک کو بچانے کے لیے. لیکن اگر آپ اس پاک سرزمین کو اس وقت, ہم ایسی سٹیج پر جیسے کہا کہ ہم پہنچ چکے ہیں کہ ہم تو گھر کے خزانے بیچنے پر آ گئے سود کی ادائیگی کے لیے, لیکن پھر بھی وہ سود کبھی ادا نہیں ہوگا کیونکہ جو لوگ اس وقت پاکستان کو چلا رہے ہیں وہی سب سے بڑا کینسر ہے. تو پہلے آپ کو پاکستان میں معاشی ایمرجنسی نافذ کرنی, ایک مضبوط ڈنڈے والی سرکار لے کر آنی. جب پاکستان میں آپ ایک پیٹریوٹک ٹیم لے کر آتے ہیں تو اس کا پہلا کام یہ ہوتا ہے کہ اسٹریٹجک پلاننگ کے ساتھ وہ کام شروع کرتی ہے کہ ہم نے پاکستان کی تعمیر کیسے کرنی ہے. ایوب خان سے سیکھیں. ایوب خان آتے ہی پہلا کام اس نے یہ کیا کہ بہترین دماغ اکٹھے کیے اور 5 ایئر پلان بنایا پاکستان کا پہلے. اور اس 5 ایئر پلان کے تحت جو ڈیولپمنٹل اکنامسٹ تھے اس کے اندر, وہ لوگ جو ملکوں کی تعمیر کرنے والے ذہن رکھتے تھے, انہوں نے سوچا کہ آنے والی نسلوں کو ہماری کس چیز کی ضرورت ہوگی. انہوں نے ڈیم بنانے شروع کیے, انہوں نے نہری نظام بنانا شروع کیا, انہوں نے فوڈ سیکیورٹی اور زراعت کا انتظام کیا, انہوں نے قراقرم ہائی وے بنانی شروع کی, انہوں نے اسلام آباد کا شہر آباد کیا, انہوں نے پاکستان کا پورا تعلیمی نظام اوور آل کر دیا.